in the world currently. Best ODI batsman, and what a knock! Take a bow, Babar Azam. He's cracked a great 100 here. इन दिनों मशहूर नौजवान बल्लेबाज बाबर आजम, जिनकी बैटिंग तकनीक का जमाना मुतरफ है, आज बाबर आजम ने दुनिया क्रिकेट के सबसे बड़े बल्लेबाज विराट कोहली की पोजीशन को भी खतरे में डाल दिया और उन्हें क्रॉस कर गए। आईसीसी ने अपने ऑफिशियल अकाउंट से इस बात का ऐलान किया कि बाबर आजम विराट कोहली को पीछे छोड़ते हुए आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में अव्वल नंबर पर विराजमान हो गए। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली 2017 से आईसीसी ओडीआई में अपनी पहली पोजीशन बरकरार रखे हुए थे। ओडीआई रैंकिंग में कोहली की इजारादारी को आज बाबर आजम ने खत्म कर दिया, जिससे इंडियन मीडिया तिलमिला उठा। याद रहे कि मजमूई तौर पर अब तक 4 पाकिस्तानी बल्लेबाज ओडीआई में पहली पोजीशन कायम करने में कामयाब रहे, जिनमें बाबर आजम चौथे पाकिस्तानी बल्लेबाज हैं। इनसे पहले मोहम्मद यूसुफ, जावेद मियांदाद और जहीर अब्बास पहली पोजीशन पर रह चुके हैं। लेकिन बाबर आजम और विराट कोहली का मवाजना चुका बैनुल अक़वामी सतह पर किया जाता है, इसलिए ये खबर वाकई बहुत बड़ी अचीवमेंट के तौर पर पेश की जा रही है और यकीनन पाकिस्तान के लिए किसी एजाज से कम नहीं। इससे पहले बाबर आजम और विराट कोहली में 20 पॉइंट्स का फासला बाकी रह गया था, लेकिन जनूबी अफ्रीका सीरीज के दूसरे मैच में 5 पॉइंट्स लूज करने की वजह से बाबर आजम दूसरी पोजीशन पर आ गए। बाबर आजम ने सीरीज के तीसरे मैच में अपनी शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया और 94 रन बनाकर मैन ऑफ द मैच करार पाए। मेजबान टीम के खिलाफ इस इनिंग्स की बदौलत वो वनडे इंटरनेशनल प्लेयर्स रैंकिंग में पहली पोजीशन पर पहुंच गए। अंदरूनी लाहौर की गलियों में क्रिकेट खेलते खेलते बाबर आजम ने अपने पैशन और हौसले से क्रिकेट की दुनिया में अपनी मुनफरिद पहचान बनाई। बाबर को क्रिकेट के मैदानों से इस कदर इश्क था कि उन्होंने क्रिकेट स्टेडियम्स को ही अपनी जिंदगी का महवर बना लिया। उन्होंने निहायत कम उम्री में अपनी उम्दा कारकर्दगी से क्रिकेट के मैदानों में कामयाबी के झंडे गाड़े। बाबर आजम 15 अक्टूबर 1994 को लाहौर में पैदा हुए। बाबर आजम एक क्रिकेट फैमिली से ताल्लुक रखते हैं। बाबर आजम मशहूर क्रिकेटर उमर अकमल और कामरान अकमल के कजन हैं। उन्हें क्रिकेट विरासत में मिली थी, लिहाजा बाबर को बचपन से ही क्रिकेट का शौक था। बाबर आजम लाहौर की गली महल्लों में क्रिकेट खेला करते थे। बाबर को क्रिकेट की वजह से घर से मार पड़ती, क्योंकि उनके घर वाले नहीं चाहते थे कि वो क्रिकेट की तरफ ध्यान दें, बल्कि वो चाहते थे कि बाबर अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दें। वो अपने दोस्तों के साथ हफ्ते की शाम को मोहल्ले में क्रिकेट खेला करते। जब गेंद हमसाए घरों में जाती तो बाबर आजम और उनके दोस्तों को डांट भी पड़ती और कभी कभी उनकी मोहल्ले वालों से लड़ाई भी हो जाया करती। गली महल्लों की क्रिकेट खेलते हुए बाबर आजम को प्रोफेशनली क्रिकेट खेलने का शौक शिद्दत इख्तियार कर गया। बाबर आजम ने क्लब में दाखिला लिया और बाकायदा तौर पर क्रिकेट खेलना शुरू कर दी। इब्तदाई मराहिल पर ही कई लोग बाबर आजम से बेहद मुतासिर हुए। उनके बारे में कई लोगों ने कहा कि ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। बाबर आजम के टैलेंट, मेहनत और किस्मत ने साथ दिया और वो अंडर 15 के लिए सिलेक्ट हो गए। बाबर आजम 2008 में अंडर 15 स्क्वाड का हिस्सा बने। अंडर 15 में अच्छी कारकर्दगी के बाद बाबर आजम को अंडर 19 के लिए सिलेक्ट कर लिया गया। बाबर आजम 2010 और 12 के वर्ल्ड कप में अंडर 19 स्क्वाड का हिस्सा रहे। 2012 के अंडर 19 वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम की कप्तानी बाबर आजम को सौंपी गई। इस तरह बाबर आजम ने इब्तदाई मराहिल से ही न सिर्फ अपनी इनफरादी कारकर्दगी बल्कि लीडरशिप सलाहियतों से भी लोगों को खूब मुतासिर किया। अंडर 19 में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने के बाद आखिरकार बाबर आजम का ख्वाब पूरा हुआ और उन्हें पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम में शामिल कर लिया गया। बाबर आजम ने 31 मई 2015 को जिम्बाब्वे के खिलाफ ओडीआई डेब्यू किया। अपने डेब्यू मैच पर ही बाबर आजम ने अपनी सलाहियतों का जलवा दिखाते हुए 60 गेंदों पर 54 रन स्कोर किए। अपने डेब्यू मैच पर बेहतरीन कारकर्दगी की वजह से बाबर आजम क्रिकेट पंडितों की नजर में आ गए। जिम्बाब्वे के बाद पाकिस्तान की श्रीलंका के खिलाफ सीरीज के लिए बाबर आजम को मुंतखब किया गया, लेकिन इस सीरीज में बाबर आजम अच्छी कारकर्दगी न दिखा सके। श्रीलंका के बाद पाकिस्तानी टीम को जिम्बाब्वे के खिलाफ सीरीज खेलना थी। सिलेक्टर्स की जानिब से एक बार फिर बाबर आजम को स्क्वाड का हिस्सा बनाया गया, लेकिन इस सीरीज में बाबर आजम एक भी मैच न खेल सके। ये सीरीज पाकिस्तान 2-1 से जीत गया। जिम्बाब्वे के साथ सीरीज के बाद बाबर आजम को इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज में मुंतखब किया गया। इंग्लैंड के खिलाफ पहले ही ओडीआई में बाबर आजम ने 100 की स्ट्राइक से 62 रन बनाए और पाकिस्तान को फतह से हमकिनार किया। इंग्लैंड के बाद बाबर आजम को न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज में भी शामिल किया गया। इन दिनों में बाबर आजम निचले वाले नंबरों पर बैटिंग किया करते थे, लेकिन फिर भी वो अपनी शानदार
کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ انگلینڈ کے خلاف 3 میچز میں بابر اعظم نے 62، 70 اور 83 رنز کی شاندار اننگز کھیلی۔ ODI کے بعد بابر اعظم کو T20 اور ٹیسٹ میں بھی ڈیبیو کروایا گیا۔ بابر اعظم نے 7 ستمبر 2016 کو انگلینڈ کے خلاف T20 ڈیبیو کیا۔ بابر اعظم کو آخری نمبروں پر بھیجا گیا جہاں پر میچ انتہائی کروشل سٹیج پر تھا۔ بابر اعظم نے 11 گیندوں پر 15 رنز بنا کر پاکستان کو فتح سے ہمکنار کیا۔ بابر اعظم نے اسی سال ویسٹ انڈیز کے خلاف ٹیسٹ ڈیبیو کیا۔ بابر اعظم نے اپنے ڈیبیو ٹیسٹ میچ میں بھی 50 کر ڈالی۔ اس طرح بابر اعظم نے ابتدا ہی سے ریکارڈز کا سلسلہ شروع کر دیا تھا۔ بابر اعظم کی اصل شہرت کا آغاز تب ہوا جب انہوں نے ویسٹ انڈیز کے خلاف یکے بعد دیگرے 3 سینچریز سکور کی۔ بابر اعظم نے 2016 میں ویسٹ انڈیز کے خلاف اپنے کیریئر کی پہلی سینچری سکور کی جس میں انہوں نے 120 رنز سکور کیے تھے۔ اپنے دوسرے میچ میں بھی انہوں نے پہلے سے بھی زیادہ تیز سینچری کرتے ہوئے 123 رنز سکور کیے۔ بابر اعظم اب اس لیول پر پہنچ چکے تھے کہ اگر وہ تیسرے میچ میں سینچری سکور کرتے تو کرکٹ کی تاریخ میں ایک بڑا ریکارڈ قائم کر سکتے تھے۔ اگلے میچ میں بھی قسمت نے بابر اعظم کا ساتھ دیا اور بابر اعظم نے تیسری سینچری سکور کر ڈالی۔ اس شاندار کارکردگی پر کئی ریکارڈز بابر اعظم کی جھولی میں آ گرے۔ بابر اعظم مسلسل 3 سینچریاں کرنے والے پہلے پاکستانی کرکٹر بنے۔ اس کے علاوہ 3 میچز کی سیریز میں سب سے زیادہ سکور کرنے والے دنیا کے پہلے کرکٹر بنے جبکہ مسلسل 3 سینچریاں کرنے والے دنیا کے کم عمر ترین کرکٹر بن گئے۔ بابر اعظم نے 2017 میں آسٹریلیا کے خلاف تیز ترین 1000 رنز مکمل کر کے بڑے بڑے کرکٹرز کا ریکارڈ توڑ دیا۔ بابر اعظم نے اپنے 21ویں ایک روزہ میچ میں 1000 رنز مکمل کیے۔ اس طرح کم عمری میں تیز ترین 1000 رنز کرنے والے کرکٹر بنے۔ بابر اعظم ایک روشن ستارے کی طرح چمکنے لگے۔ ان کی مسلسل شاندار کارکردگی کی وجہ سے انہیں اوپر کے نمبروں تک ترقی دی گئی۔ پاکستان کو تیسرے نمبر پر جس بیٹسمین کی ضرورت تھی اس خلا کو بھی بابر اعظم نے پورا کیا۔ بابر اعظم نے 2017 کی چیمپئن ٹرافی انڈیا کے خلاف فائنل میں 52 گیندوں پر شاندار 46 رن سکور کیے جس سے پاکستان کا گرینڈ ٹوٹل 300 سے اوپر چلا گیا اور پاکستان نے وہ میچ جیت کر ایک تاریخ رقم کر دی۔ یقیناً وہ ایک شاندار موقع تھا جسے کبھی بھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ 2019 کے ورلڈ کپ میں پاکستان بطور ٹیم تو شاندار کارکردگی نہ دکھا سکا لیکن بابر اعظم کی کارکردگی بے مثال رہی۔ بابر اعظم نے ورلڈ کپ میں 474 رن سکور کیے۔ اس طرح وہ پاکستان کی طرف سے کسی ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ رن سکور کرنے والے کھلاڑی بن گئے۔ بابر اعظم کی مسلسل بہترین کارکردگی کی وجہ سے انہیں پاکستان کی قومی ٹیم کا T20 کپتان بنا دیا گیا۔ ان کے T20 کپتان بننے پر کئی تبصرے گردش میں ہیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں جب بھی کسی ٹاپ پرفارمر کو کپتانی سونپی گئی اس کے بہترین نتائج سامنے آئے۔ انڈیا میں جب وراٹ کوہلی کو کپتانی سونپی گئی تو کئی لوگوں نے اعتراضات اٹھائے لیکن کوہلی نے اپنی صلاحیتوں سے تمام ناقدین کے منہ بند کروائے۔ پاکستان میں جب سلمان بٹ کو کپتان بنایا گیا تو پوری پاکستانی ٹیم نے اچھا پرفارم کرنا شروع کر دیا لیکن بعد میں سلمان بٹ پر میچ فکسنگ کے الزامات کی وجہ سے وہ ٹیم سے آؤٹ ہو گئے۔ یہ بات اپنی جگہ موجود ہے کہ جب بھی ینگ پرفارمر کو کپتان بنایا جاتا ہے اس سے اچھے نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ بابر اعظم سے بھی یہی توقع کی جا رہی ہے کہ وہ اچھے طریقے سے سربراہی کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس سے پہلے وہ انڈر 19 میں بھی کپتانی کے فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ بابر اعظم کا بھارتی کپتان وراٹ کوہلی کے ساتھ بہت موازنہ کیا جاتا ہے اور اس موازنے کی ابتدا خود بھارتی میڈیا نے کی۔ بابر اعظم نے وراٹ کوہلی کے کئی ریکارڈز بریک کیے ہیں۔ بابر اعظم نے کم عمری میں تیز ترین 1000 رنز مکمل کرتے ہوئے وراٹ کوہلی پر برتری حاصل کی۔ بابر اعظم ابھی تک کے اپنے کیریئر میں کئی تاریخ ساز ریکارڈز اپنے نام کر چکے ہیں۔ بابر اعظم ایک ہی ملک میں 5 اکٹھی سینچریاں کرنے والے دنیا کے واحد کرکٹر ہیں۔ بابر اعظم ایک ہی سیریز میں سب سے زیادہ سکور کرنے والے دنیا کے واحد کرکٹر ہیں۔ بابر اعظم پہلے، دوسرے اور تیسرے تیز ترین 1000 رنز بنانے والے کھلاڑی ہیں۔ بابر اعظم T20 رینکنگ میں تیسرے نمبر پر جبکہ ODI رینکنگ میں پہلے نمبر پر اور ٹیسٹ میں چھٹے نمبر پر براجمان ہے۔ بابر اعظم کو 2016 میں پلیئر آف دی ایئر کا ایوارڈ دیا گیا جبکہ 2018 میں T20 پلیئر آف دی ایئر کے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس طرح بابر اعظم پاکستان کے لیے فخر کا باعث ہیں۔ ان کی انفرادی کارکردگی سے پاکستانی ٹیم کئی میچز جیت چکی ہے۔ تازہ ون ڈے رینکنگ میں بابر اعظم پہلی، وراٹ کوہلی دوسری، روہت شرما تیسری، روس ٹیلر چوتھی، ایروین فنچ 5ویں پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب رہے۔ فہرست میں جانی بیرسٹو کا 6واں، فخر زمان کا 7واں، فاف ڈپلیسی کا 8واں، ڈیوڈ وارنر اور شائی ہوپ کا 10واں نمبر ہے۔